अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद असलम हुसैन सियासत की आलमी खबरों में आप सबका इस्तकबाल करता हूँ। इजरायली फौजियों पर हमला करने वाले जंगली बिल्ली ने सोशल मीडिया पर धूम मचा दी है। सारिफीन बिल्ली की बहादुरी की तारीफों के पुल बांध रहे हैं। तफसीलात के मुताबिक एक जंगली बिल्ली जो हीरो बन गई है। अरब सोशल मीडिया पर इन दिनों मिस्र में पाई जाने वाली एक नायाब जंगली बिल्ली ने धूम मचा रखी है और करकुल नामी बिल्ली इजराइल के लिए खौफ की अलामत बन गई है। मिस्री सरहद के करीब जबल हरीफ के इलाके में इजिप्शियन लिंक्स ने गश्त करने वाले सयोनी फौजियों पर हमला करके इन्हें जख्मी कर दिया, जिस पर दज्जाली फौज ने इसे गोली मारकर जख्मी कर दिया और बड़ी मुश्किल से काबू पाया। बिल्ली तो अब मर गई, लेकिन इजरायली फौजियों पर हमले के बाद यह जंगी बिल्ली सोशल मीडिया पर वायरल हो गई है। अरब ममालिक में सारिफीन बिल्ली की बहादुरी की तारीफों के पुल बांध रहे हैं और बिल्ली को लेकर तबसरे भी कर रहे हैं। एक तस्वीर में बिल्ली को फलस्तीनी स्कार्फ जैसे कैफिया पहनाए हुए दिखाया गया, तो कुछ तस्वीर में बिल्ली के सर पर हमास के अस्करी विंग का निशान भी लगाया गया। वाज़ेह के सहराई लिंक्स इंसानों से डरता है, इसलिए हम शाज़ व नादिर ही सुनते हैं कि इसने इंसानों पर हमला किया हो, जैसा कि मिस्र और इजराइल सरहद पर हुआ। इजराइल के गाजा पर वहशियाना हमले जारी है, जिसके नतीजे में 7 बच्चों समेत मजीद 30 से ज़्यादा फ़लस्तीनी शहीद हो गए। तंजीम सेव चिल्ड्रन के मुताबिक इजरायली बमबारी से एक हफ्ते में 270 बच्चे शहीद हो गए, जबकि हालिया हमलों में 7 बच्चों समेत मजीद 30 से ज़्यादा फ़लस्तीनी शहीद हुए। इजरायली फ़ौज ने फ़लस्तीनियों को जबालिया के इलाके खाली कराने का हुक्म जारी किया, जिसके बाद हज़ारों तबाहल फ़लस्तीनी दोबारा बेघर हो गए हैं। दूसरी तरफ हमास ने आलमी बरादरी से इजरायली जारियत रुकवाने और दुनिया भर में एहतजाजी मुजाहरों का मुतालबा किया। दूसरी जानिब इजरायली पार्लियामेंट के अंदर और बाहर नेतन्याहू हुकूमत के खिलाफ एहतजाज किया जा रहा है और साथ ही यरगुमालियों की रिहाई का मुतालबा भी किया गया। वाज़ेह के गाजा में 7 अक्टूबर 2023 से जारी इजरायली जारियत के नतीजे में शहीद होने वाले फ़लस्तीनियों की तादाद 50,000 से ज़्यादा हो गई है। अमेरिकी वज़ारत ख़ारजा ने कहा है कि वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो ने आर्मीनिया और अज़रबैजान के अमन मुआहदे पर इत्तेफाक का खैर मकदम किया और खित्ते में देरीपा सलामती और खुशहाली की अहमियत को उजागर किया। आज रूबियो और आर्मीनिया के वज़ीर आज़म निकोल पाशियान के दरमियान टेलीफोनिक मुलाकात के बाद अमेरिकी वज़ारत ख़ारजा की तर्जुमान टैमी ब्रूस ने बयान जारी किया। उन्होंने कहा कि अमेरिका के वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो ने अज़रबैजान के साथ अमन मुआहदे पर इत्तेफाक का खैर मकदम किया और खित्ते में तनाज़े के तसलसल को तोड़ने और जुनूबी काक़िशिया में सलामती और खुशहाली के क़याम के लिए देरीपा अमन की अहमियत पर जोर दिया। बयान के मुताबिक रूबियो और पाशियान ने इस बात पर इत्तेफाक किया है कि जुनूबी काक़िशिया में किसी भी किस्म की कशीदगी नाकाबिल क़बूल है। दोनों रहनुमाओं ने बहैसियत स्ट्रैटेजिक शराकतदारों के अपने ममालिक के मुश्तरका मफादात पर भी तबादला ख्याल किया और दो तरफ़ा ताउन को मजबूत करने के अज़्म का इआदा किया। ये फ़ोन कॉल अज़रबैजान और आर्मीनिया की तरफ से अलग-अलग एक अमन मुआहदे के मसूदे पर इत्तेफाक का ऐलान किए जाने के बाद की गई है। ऑस्कर अवार्ड जीतने वाले दस्तावेजी फिल्म नो अदर लैंड के हिदायतकार हमदान बिलाल ने कहा है कि इजराइली गैर कानूनी आबादकारों ने इन्हें गिरफ्तार करने के बाद तशद्दुद और बदसलूकी का निशाना बनाया। बिलाल ने न्यूज़ एजेंसी को बताया कि आबादकारों ने गुज़िश्ता रात इन पर उस वक्त हमला किया जब वो अपने पड़ोसी के घर पर हमले की फिल्मबंदी के बाद अपने घर वापस आए। उन्होंने रॉयटर्स न्यूज़ एजेंसी को बताया कि मैं सिर्फ बाहर इंतज़ार कर रहा था, अगर कोई आबादकार या फौजी हमला करे तो मैं अपने घर की हिफाजत कर सकूँ। हमदान बिलाल ने कहा कि उन्होंने मुझे ज़मीन पर धक्का दिया और फौजियों ने मुझ पर चीखना चिल्लाना शुरू कर दिया। उन्होंने मुझ पर बंदूकें तान रखी थी। यह पागलपन है। आप तसव्वुर करें कि आपका ख़ानदान, आपके बच्चे घर के अंदर है और आपको इनकी हिफाजत करनी है। उन्होंने कहा कि गांव पर हमला करने वाले आबादकारों में से एक ने मेरे सर पर फुटबॉल की तरह लात मारी। इजरायली सिक्योरिटी फोर्सेस की तरफ से बिलाल हमदान की गिरफ्तारी से कुछ देर कबल आबादकारों के एक ग्रुप ने अल खलील के करीब सोया गाँव में इफ्तार की एक तकरीब पर हमला किया और इन हमलों की निगरानी करने वाले कारकुन कहते हैं कि पुलिस और फौज आम तौर पर मदाखलत नहीं करती। फिल्मसाज की अहलिया लामिया बिलाल ने बताया कि आबादकारों ने इनके घर के इर्द गिर्द जमा होकर इनके शौहर पर हमला किया और इन्हें गिरफ्तार कर लिया। फ़लस्तीन के अस्करी पसंद ग्रुप हमास ने खबरदार किया है कि अगर इजराइल ने अपने मग़वियों को बज़ौर ताकत बाजियाब कराने की कोशिश की और गाजा की पट्टी पर फ़िज़ाई हमले भी जारी रखे तो मग़वी मारे जा सकते हैं। फ्रांसीसी खबरसां NCAFP के मुताबिक हमास ने आज चारशंबे को एक बयान में कहा है कि हमारी पूरी कोशिश है कि यरगुमाल बनाए गए अफराद जिंदा रहें, ताहम इजरायली बमबारी उनकी ज़िंदगियों को ख़तरे में डाल रही है। बयान में मज़ीद कहा गया कि जब भी काबिज़ अफवाज ने अपने गिरफ्तार अफराद को ताकत के ज़ोर पर रिहा कराने की कोशिश की तो इसका नतीजा इन्हें ताबूतों में वापस ले जाने की सूरत में निकला। कि इजराइल ने जनवरी में होने वाली जंगबंदी खत्म होने के बाद गुज़िश्ता हफ्ते गाजा के गुंजान आबादी इलाके पर शदीद फ़िज़ाई हमलों का सिलसिला शुरू किया, जिसके बाद ज़मीनी कार्रवाइयाँ भी की गई। हमास के ज़ेरे इंतज़ाम इलाके में वज़ारत सेहत के मुताबिक इजराइल की जानिब से गाजा की पट्टी में फ़ौजी कार्रवाइयाँ दोबारा शुरू करने के बाद कम से कम 830 फ़लस्तीनी मारे जा चुके हैं। यह जंग अस्करियत पसंद ग्रुप हमास की जानिब से इजराइल पर 7 अक्टूबर 2023 को किए गए हमलों के बाद शुरू हुई, जिसके नतीजे में वहाँ 1218 अफराद हलाक हुए।
جن میں زیادہ تر عام شہری تھے۔ غازہ کی وزارت صحت کے اعداد و شمار میں بتایا گیا ہے کہ اسرائیل کی جوابی فوجی کارروائی کے دوران غازہ میں کم سے کم 50,183 افراد ہلاک ہو چکے ہیں، جن میں اکثریت عام شہریوں کی تھی۔ افغانستان میں طالبان کے کنٹرول سنبھالنے سے قبل سویلینز کٹے ہوئے بال بیچ کر اپنی کمائی کر لیا کرتے تھے، تاہم طالبان دور میں اس پر پابندی لگا دی گئی ہے۔ سیلون چلانے والی فاطمہ کا کہنا ہے کہ $21 فی کلو کے حساب سے بال خریدے جاتے تھے، مگر اب ایسا ممکن نہیں رہا، اس لیے وہ مایوسی کا شکار ہیں۔ طالبان کے دور حکومت میں خواتین کو بال بیچنے کی اجازت نہیں دی جا رہی ہے۔ متحدہ عرب امارات کے صدر شیخ محمد بن زاید ال نہیان اور امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے غازہ کے تنازع سمیت مشرق و خطے کے متعدد امور پر تبادلہ خیال کیا۔ وام کے مطابق ٹیلی فونک رابطے کے دوران اماراتی صدر نے اسرائیل فلسطین تنازع کے 2 ریاستی حل کے حوالے سے امارت کے عزم کا اعادہ کیا، جو خطے میں جامع، منصفانہ اور دیرپا امن کی بنیاد ہیں۔ انہوں نے غازہ میں مستقل جنگ بندی معاہدے پر عمل درآمد اور علاقائی استحکام برقرار رکھنے کے حوالے سے جاری کوششوں پر بھی بات کی۔ فلسطینی علاقے میں انسانی امداد کی فراہمی پر زور دیا۔ دونوں رہنماؤں نے متحدہ عرب امارات کے قومی سلامتی کے مشیر کے دورے واشنگٹن کے نتائج کا بھی جائزہ لیا، جس میں کئی اہم معاہدے پیش آئے ہیں۔ خادم حرم شریفین شاہ سلمان بن عبدالعزیز اور سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان نے یوم آزادی پر بنگلہ دیش کو مبارکباد پیش کی۔ سعودی پریس ایجنسی کے مطابق سعودی قیادت نے بنگلہ دیش کے صدر محمد شہاب الدین کو تہنیتی پیغام روانہ کیے۔ سعودی قیادت نے صدر محمد شہاب الدین کے لیے صحت و عافیت اور نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔ سعودی قیادت نے قومی دن پر بنگلہ دیش کے لیے مزید ترقی و کامرانی کی امید ظاہر کی۔ امریکہ نے بحر اسود میں محفوظ بحری سفر کے حوالے سے ہوئے اہم بات چیت میں سہولت فراہم کرنے پر سعودی عرب کے ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کا شکریہ ادا کیا۔ عرب نیوز کے مطابق آج چہارشنبے کو وائٹ ہاؤس سے جاری ایک بیان میں کہا گیا کہ امریکہ ولی عہد سعودی شہزادہ محمد بن سلمان کا شکریہ ادا کرتا ہے کہ انہوں نے ایک بار پھر مملکت میں اپنی قیادت اور مہمان نوازی میں اہم بات چیت کے لیے سہولت فراہم کی۔ امریکہ نے سعودی دارالحکومت ریاض میں روس اور یوکرین کے ساتھ 2 الگ الگ معاہدے کیے ہیں تاکہ آبی گزرگاہ جو زرعی سامان کی ترسیل کے بہت اہم ہے، اس کو محفوظ بنایا جائے۔ متعارف فریقین امریکی اور سعودی حکام سے بات چیت کے لیے اس امید کے ساتھ سعودی عرب آئے تھے کہ اہم تنازع اور مسائل کے حل کے لیے ابتدائی طور پر اقدامات کیے جائیں۔ یوکرین کے صدر زیلنسکی نے سعودی عرب میں ہو رہی بات چیت کو سراہتے ہوئے ان کو پرامن تصفیے کی طرف ابتدائی قدم قرار دیا۔ اسی طرح روس کے وزیر خارجہ سرگئی لاروف کا کہنا ہے کہ ہم کو واضح ضمانتوں کی ضرورت ہوگی اور کیف کے ساتھ معاہدوں کے ضمن میں تلخ تجربات کے پیش نظر ضمانتیں واشنگٹن کے اس حکم کے بعد سامنے آ سکتی ہے، جس میں زیلنسکی اور ٹیم کو بتایا جائے کہ کیا کرنا ہے اور کیا نہیں۔ سعودی عرب میں ہفتہ 29 مارچ کو سورج غروب ہونے کے بعد عید کا چاند 8 منٹ تک افق میں رہے گا۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق یہ بات المجمع یونیورسٹی کے ہوتا صدیر میں واقع رصیدگاہ کے ماہرین نے کہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہفتے کے روز 29واں روزہ ہوگا اور روت ہلال کمیٹی شوال کے چاند کا مشاہدہ کرنے کی کوشش کرے گی۔ ماہرین نے کہا کہ فلکی حساب کے مطابق معلوم ہوا ہے کہ ہفتہ 29 رمضان کو دوپہر 2 بجے ہلال کی پیدائش ہوگی۔ اس دن رصیدگاہ کے وقت کے مطابق سورج 6:12 پر غروب ہوگا، جبکہ چاند 6:20 پر ڈوب جائے گا۔ سعودی عرب نے شام پر اسرائیلی حملے کی مذمت کی ہے، جس میں عام شہری ہلاک ہوئے ہیں۔ سرکاری خبرساں NCSPA کے مطابق سعودی وزارت خارجہ کے بیان میں اسرائیل کی جانب سے بین الاقوامی قوانین کی سرئی اور مسلسل خلاف ورزیوں کے ذریعے شام خطے کی سلامتی اور استحکام کو سبوتاژ کرنے کی کوششوں کو واضح طور پر مسترد کیا ہے۔ شامی حکام کا کہنا ہے کہ کویا گاؤں پر حملے میں کم از کم 6 شہری ہلاک ہوئے۔ شام کی وزارت خارجہ نے بیان میں شامی سرزمین پر اسرائیل کی مسلسل جارحیت کی سخت مذمت کی۔ انڈین آبزرویٹو فار ہیومن رائٹس نے بتایا کہ شام کے جنوبی علاقے میں فضائی حملے کیے گئے، جس میں جانی نقصان ہوا ہے۔ وزیراعظم پاکستان شہباز شریف نے کہا ہے کہ مخالفین ڈھنڈورا پیٹتے رہے کہ اب آیا مینی بجٹ، مگر اس کے بجائے IMF کے ساتھ اسٹاف لیول معاہدے طے پائے گئے ہیں۔ آج چہارشنبے کو اسلام آباد میں وفاقی کابینہ کے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے وزیراعظم پاکستان شہباز شریف نے وزیر خزانہ اور ڈپٹی وزیر اعظم دوسرے حکام کے ساتھ ساتھ عوام کا بھی شکریہ ادا کیا اور کہا کہ انہوں نے اس کے لیے بڑی قربانی دی۔ شہباز شریف کا کہنا تھا کہ آرمی چیف جنرل عاصم منیر نے IMF کے ساتھ معاہدے میں کلیدی کردار ادا کیا۔ انہوں نے کسی کا نام لیے بغیر اغیار اور مخالفین کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ وہ کہتے ہیں کہ اب آیا منی بجٹ، اب IMF کا پروگرام آگے نہیں جائے گا۔ منی بجٹ بھی نہیں آیا اور انتہائی چیلنجنگ صورتحال میں IMF کے ساتھ اسٹاف لیول معاہدہ ایسے وقت میں طے پایا ہے جب 2 صوبوں میں دہشت گردی عروج پر تھی۔